अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। पाकिस्तान में कोई भी हरकत ऐसी हो जिससे पाकिस्तान को नुकसान हो तो बहुत से लोगों को लगता है कि इसके पीछे इंडिया है। अगर अमेरिका या IMF ये कहे कि हमें पाकिस्तान की मदद नहीं करनी तो पाकिस्तानी ऑफिशियल्स ये कहते हैं कि अमेरिका तो ऐसा करेगा ही क्योंकि वो इंडियन ओरिजिन का है। लेकिन दोस्तों सच तो ये है कि दोनों ममालिक ने एक दूसरे को गलत दिखाया हुआ है। दोनों ममालिक के लोग यही समझते हैं कि हम ठीक हैं और दूसरे गलत, जबकि दोस्तों सच ये है कि दोनों ममालिक ने एक दूसरे के साथ बहुत कुछ गलत कर रखा है। जी हाँ दोस्तों, पाकिस्तान ने भी भारत के साथ बहुत कुछ गलत किया हुआ है और भारत ने भी पाकिस्तान के साथ। लेकिन पाकिस्तानियों को ये बात बताई थोड़ी जाती है। ये बात बिल्कुल ऐसे ही है जैसे इंडिया में किसी को ये नहीं बताया जाता कि हमने पाकिस्तान के साथ क्या क्या गलत किया है। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको ये बताएंगे कि आखिर पाकिस्तानी और इंडियंस एक दूसरे से नफरत क्यों करते हैं, और इस वीडियो के बाद आप ये जान जाएंगे कि आखिर पाकिस्तान ने इंडिया के साथ क्या क्या किया और इंडिया ने पाकिस्तान के साथ क्या क्या किया। दोस्तों 1930 में जब पाकिस्तान और इंडिया इकट्ठे थे तब सब कॉन्टिनेंट के मुसलमानों ने अपना अलग मुल्क यानी अलग कंट्री बनाने का फ़ैसला किया। एक बात जो इस नए कंट्री के बारे में बहुत ज़्यादा की गई वो ये थी कि आखिर इसका नाम क्या होगा। दोस्तों दरअसल हिंदुस्तान यानी सब कॉन्टिनेंट एक बहुत बड़ा कंट्री था। यहाँ बहुत सी कौमें आबाद थीं। छोटे छोटे इलाकों पर मुख्तलिफ बादशाह हुकूमत कर रहे थे, लेकिन इस पूरे सब कॉन्टिनेंट पर कब्ज़ा अंग्रेज़ का ही था। अंग्रेज़ को भारत पर कब्ज़ा किए तकरीबन 70 से 80 साल का अरसा हो चुका था और यहाँ के लोग उनकी नाइंसाफ़ियों से तंग आ चुके थे। इसके बाद जब वर्ल्ड वार 2 यानी दूसरी जंग अज़ीम ख़त्म हुई तो अंग्रेज़ बहुत कमज़ोर हो चुके थे, जिसकी वजह से उन्हें हिंदुस्तान छोड़ना पड़ा। लेकिन दोस्तों क्या आपने कभी सोचा है कि आखिर अंग्रेज़ों ने इतना बड़ा हिंदुस्तान इतनी जल्दी कैसे और क्यों छोड़ा? अंग्रेज़ों को ये बात बहुत अच्छे से पता थी कि हिंदुओं और मुसलमानों के दरमियान नफ़रतें पैदा हो चुकी हैं और अगर उन्होंने जल्दी से हिंदुस्तान छोड़ा तो बहुत ज़्यादा जानी नुकसान होगा। वो ये जानता था कि इन दोनों ममालिक यानी पाकिस्तान और भारत के ताल्लुकात अच्छे नहीं होंगे और फिर आखिर क्यों मसला कश्मीर को छोड़ा गया। शायद कुछ भी गलती से नहीं हुआ बल्कि ये सब कुछ बाय प्लान था। इनका काम नफ़रत बनानी थी तो उन्होंने बनाई और फिर यहाँ से चलते बने। दोस्तों वर्ल्ड वार 1 और वर्ल्ड वार 2 के बाद अमेरिका, बरतानिया और सोवियत यूनियन यानी रशिया ने असलहा बनाने वाली बहुत बड़ी बड़ी फैक्ट्रीज कायम कर दी थी और फिर उनको इस असलहे के लिए कोई कस्टमर तो चाहिए था। ऐसे मुल्क चाहिए थे जिनकी आपस में दुश्मनी हो। इसी वजह से बरतानिया ने ये सब कुछ जानबूझकर किया ताकि इन दोनों ममालिक के दरमियान दुश्मनी और नफरत बढ़ती रहे और उनका अपना काम चलता रहे। दोस्तों ये वो पहला फैक्टर था जिसकी आज तक दोनों ममालिक को समझ ना आ सकी और ये दोनों एक दूसरे को उसका कसूरवार ठहराते रहे हैं। इसके बाद दोस्तों पाकिस्तान और भारत आज़ाद हो गए। कश्मीर की आबादी मुसलमानों की थी जबकि वहाँ का बादशाह एक हिंदू था, तो जाहिर सी बात है कि वो भारत के साथ मिलना चाहता था जबकि आबादी पाकिस्तान के साथ। इस सूरत हाल को देखते हुए राजा हरि सिंह जो कि कश्मीर का बादशाह था उसने फैसला किया कि जो कश्मीर को ज़्यादा से ज़्यादा मफादात देने को तैयार होगा वो इसके साथ मिल जाएंगे। दोनों ममालिक के लिए कश्मीर बहुत अहम था क्योंकि कश्मीर दोनों ममालिक के लिए पानी का सोर्स था और आप तो जानते हैं कि पानी एक मुल्क के लिए कितना अहम है। पाकिस्तान ये जानता था कि एक हिंदू राजा मुस्लिम मुल्क को कभी भी पसंद नहीं आ सकता, इसलिए पाकिस्तान ने कबायली लश्कर को कश्मीर में दाखिल होने के लिए भेज दिया। सरकारी तौर पर इसकी इजाज़त नहीं दी गई थी क्योंकि इस वक्त पाकिस्तान की आर्मी का चीफ एक अंग्रेज़ था। कबायली लश्कर बहुत तेज़ी से कश्मीर की तरफ बढ़ रहा था। ये देखकर राजा हरि सिंह ने भारत के साथ मिलने का फ़ैसला कर लिया, जिसके बाद भारत ने कश्मीर में अपनी फ़ौजें दाखिल कर दी। फिर पाकिस्तान की फ़ौज भी डायरेक्टली इस मामले में इन्वॉल्व हो गई। जब भारत को कश्मीर हाथों से निकलता दिखाई दिया तो उन्होंने यूनाइटेड नेशन जाने का फ़ैसला कर लिया और वहाँ जाकर पंडित नेहरू ने ये कहा कि हम कश्मीर के लोगों से पूछेंगे कि वो किसके साथ मिलना चाहते हैं, जिस मुल्क के साथ वो रहना चाहेंगे रह सकेंगे। इस बात पर पाकिस्तान भी मान गया और जंग रोक दी गई। लेकिन दोस्तों इस दिन से आज तक भारत ने इस मामले पर कोई एक्शन नहीं लिया और कभी भी कश्मीर के लोगों से नहीं पूछा कि वो किसके साथ रहना चाहते हैं और इस तरह भारत इस मामले में गलत है।
جبکہ عوام کو ایسا کچھ بھی بتایا نہیں گیا اور وہ اس معاملے میں پاکستان کو قصوروار ٹھہراتے ہیں۔ اس کے بعد دوستو جب جنرل ایوب خان پاکستان کے صدر بنے تو ان کے سر پر صرف ایک بات سوار تھی کہ کشمیر حاصل کر کے ہی رہنا ہے، اور لگتا بھی تھا کہ پاکستان کشمیر کو حاصل کر لے گا، کیونکہ تب پاکستان ایک طاقتور ملک تھا جبکہ بھارت بہت غریب ملک تھا۔ اس وقت پاکستان میں ڈالر 4 روپے کا تھا جبکہ بھارت میں 8 روپے کا۔ اس کے علاوہ تب کشمیر کے لوگ بھی پاکستان کے ساتھ ملنا چاہتے تھے کیونکہ وہاں زیادہ تر مسلمان آباد ہیں۔ اس صورتحال کا جنرل ایوب خان نے فائدہ اٹھانا چاہا، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایک بہت بڑی غلطی بھی کی جو کہ پاکستان کو شاید نہیں کرنی چاہیے تھی۔ پاکستان نے براہ راست فوجی کارروائی کرنے کی بجائے گوریلا وار کرنے کا فیصلہ کیا۔ پاکستان کی کوشش تھی کہ پہلے کشمیر میں بھارتی ڈیفنس لائنز کو اتنا کمزور کر دیا جائے کہ وہ ڈیفنس کرنے کے قابل ہی نہ رہے، اور پھر کشمیری خود آزادی کا اعلان کر کے پاکستان کے ساتھ شامل ہو جائیں۔ جنرل ایوب نے ایک آپریشن کرنے کا فیصلہ کیا اور اس کا نام رکھا مشن جبرالٹر۔ جی ہاں دوستو، نام سن کر عجیب ضرور لگا ہوگا، لیکن آپ کو بتاتے چلیں کہ جبرالٹر دراصل اسپین کا ایک علاقہ تھا جسے مسلمانوں کے ایک فوجی کمانڈر طارق بن زیاد نے فتح کیا تھا۔ بہرحال دوستو، جب آپریشن کا نام ایسا رکھا ہوا تھا تو ظاہری سی بات ہے سیریسنیس بھی ویسی ہی ہونی چاہیے تھی، لیکن یہاں معاملہ الٹ تھا۔ جولائی 1965 میں پاکستان نے ہزاروں کشمیری نوجوانوں کو معمولی سی ٹریننگ دے کر ان کو مشن دے دیا کہ آپ لوگوں نے کشمیر میں موجود بھارتی ڈیفنس کو کمزور کرنا ہے۔ حیرت کی بات یہ ہے کہ ان نوجوانوں میں 14 سال کے لڑکے بھی شامل تھے۔ اس مشن پر پاکستان نے یہ موقف اپنایا کہ ہم نے تو کچھ بھی نہیں کیا، کشمیری خود اپنی آزادی کی لڑائی لڑ رہے ہیں۔ جب بھارت کو اس بات کا پتہ چلا تو اس نے فوراً 1 لاکھ فوجی کشمیر میں داخل کر دیے۔ دوستو، بھارت پہلے ہی 1948 میں آدھا کشمیر ہار چکا تھا اور 1962 میں اقصائی چین کا علاقہ چائنا سے ہار گیا تھا، اور اب اگر 1965 میں باقی کشمیر بھی ہار جاتا تو بھارت تو صرف مذاق بن کر رہ جاتا۔ اس لیے کشمیر میں پاکستان کا پریشر کم کرنے کے لیے بھارت نے 6 ستمبر کو لاہور اور سیالکوٹ پر حملہ کر دیا، اور یوں ایک مرتبہ پھر دونوں ممالک کے درمیان مزید دشمنی بڑھ گئی۔ دوستو، بھارت میں یہ بتایا جاتا ہے کہ پاکستان نے کشمیر کے لوگوں کو ورگلایا ہے، ورنہ کشمیر کے لوگ تو سکون کے ساتھ بھارت کے ساتھ رہنا چاہتے ہیں۔ لیکن دوستو، سچ تو یہ ہے کہ کشمیر کے لوگ 1947 سے پاکستان کے ساتھ رہنا چاہتے ہیں، لیکن بھارت نے کبھی ایسا ہونے ہی نہیں دیا۔ یہ تو سیدھا بھارت نے قبضہ کر رکھا ہے۔ اس کے علاوہ پاکستان میں یہ بتایا جاتا ہے کہ 1965 میں بھارت نے پاکستان پر حملہ کیا۔ یہ بات بھی بالکل غلط ہے، کیونکہ پاکستان نے پہلے کشمیر لینے کی کوشش کی تھی اور اس کے لیے بہت ہی عجیب طریقہ اختیار کیا تھا، جس کے بعد اس کے مقابلے میں بھارت نے پاکستان پر حملہ کیا تھا۔ 1965 کے بعد دوستو ایک اور بہت بڑا جھوٹ جو کہ پاکستانیوں کے ساتھ بولا جاتا ہے وہ یہ ہے کہ 1971 میں پاکستان کے 2 ٹکڑے ہونے کی اصل وجہ بھارت کی سازش تھی، جبکہ دوستو سچ تو یہ ہے کہ 1947 سے 1971 تک پاکستان نے اپنے ہی مشرقی حصے یعنی بنگلہ دیش کو ان کے حقوق سے محروم رکھا ہوا تھا، جس کی وجہ سے تنگ آ کر بغاوت کا آغاز ہوا۔ اس کے ساتھ ہی ایک بہت بڑا جھوٹ جو کہ بھارتی عوام کو سنایا جاتا ہے وہ یہ ہے کہ بھارت نے 1971 میں پاکستان پر حملہ اس لیے کیا تھا کیونکہ مشرقی پاکستان جو کہ آج بنگلہ دیش ہے، وہاں سے بہت سے لوگ بارڈر کے ذریعے بھارت میں داخل ہو رہے تھے، جس کی وجہ سے بھارت کو حملہ کرنا پڑا۔ لیکن دوستو ایسا بالکل بھی نہیں ہے، بھارت نے صرف موقع کا فائدہ اٹھاتے ہوئے حملہ کیا تھا۔ بہرحال دوستو، یہ تھے کچھ سچ جو کہ ہم نے آپ کو بتائے، جبکہ پاکستان اور بھارت میں انہی باتوں کو غلط انداز میں پیش کیا جاتا ہے، جس سے عوام میں نفرت مزید بڑھ جاتی ہے۔ دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ اگر آپ ہسٹری، سائنس، ٹیکنالوجی اور اسپیشلی کرنٹ افیئرز اور انٹرنیشنل افیئرز پہ مزید ایسی انفارمیٹیو ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل دی وائرل ونس کو سبسکرائب کر لیں۔ اللہ حافظ۔